अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी बहनों, कैसी हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगी और खुश होंगी। अल्लाह पाक हमेशा आपको खुश रखे और अपने घर में शाद व आबाद रखे, आमीन। अच्छा, आज की जो वीडियो है ना, मेरी बहुत ही एक अहम मौजू पर है और ये हर घर की कहानी है, हर एक के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है ये वीडियो। तो आपने ये मेरी जो वीडियो है ये पूरी देखनी है। इसमें आपके लिए बहुत ही जो है मैंने मतलब आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की जो टिप्स मैंने दी हैं ना, मनी सेविंग की, पैसे बचाने की, कि आप किस तरह से अपने पैसे बचा सकते हैं, क्या एहतियात कर सकते हैं और वो कौन से तरीके हैं कि जो आपके लिए फ़ायदेमंद हो सकते हैं। अगर आप भी चाहते हैं कि आपके पास महीने के आखिर में कुछ पैसे बच जाएं और आप जो है फ़ाइनेंशियली मज़बूत बने, तो ये वीडियो लास्ट तक लाजमी देखिएगा और इन पॉइंट्स को नोट कीजिएगा। अच्छा, सबसे पहली बात तो ये है कि हमें जो हमारे पास जो इनकम आती है, जो हमें सैलरी मिलती है या जो हम खर्च करते हैं, जो स्टार्ट में हमारे पास मनी आती है, हमें उसका बजट बनाना चाहिए। फ़र्स्ट पॉइंट क्या है, बजट बनाना चाहिए। अगर आप अपनी आमदनी का और ख़र्च का जो है वो हिसाब नहीं रखते तो यकीन करें आप कभी भी पैसे नहीं बचा सकते। इसलिए ज़रूरी है कि आप हर महीने बजट बनाएं और देखें कि आपका पैसा कहाँ ख़र्च हो रहा है, कहाँ आप मतलब ज़्यादा पैसे खर्च कर रहे हैं और कहाँ कम खर्च कर रहे हैं। बजट के बग़ैर बिल्कुल भी आप सेविंग नहीं कर सकेंगे। अच्छा, मेरा जो दूसरा पॉइंट है वो है कि आप अपने गैर ज़रूरी अखराजात को कम करें। हम में से अक्सर लोग होते हैं मेरी प्यारी बहनों, जो ऐसी चीज़ें ले लेते हैं या ऐसी चीज़ों पे पैसे खर्च कर देते हैं जिसकी हमें ज़रूरत नहीं होती। हम बहुत सी आजकल की मतलब हम मोबाइल में भी देख रहे होते हैं, इस तरह की ऐप्स हैं, इस तरह के मतलब एडवर्टाइजमेंट्स होती हैं, हमारे सामने इस तरह की चीज़ें आती हैं कि हमारा दिल करता है हाँ कि हम ये भी ले लें, ये भी ले लें। लेकिन आप यकीन करें कि कुछ टाइम के बाद वो चीज़ हमें फ़ालतू लगने लगती है और हमें वो चीज़ें जो हैं वो कोई फ़ायदा नहीं देती। तो इसलिए आप इन चीज़ों से बचें और गैर ज़रूरी जो चीज़ें होती हैं ना, उनको टाइम दें। आप पहले देखें, अगर आपको अच्छी लग रही है आप 2 दिन का टाइम अपने आप को दें। आप यकीन करेंगे कि 2 दिन बाद आपको वो जो चीज़ होती है ख़रीदने की ख्वाहिश बिल्कुल ही ख़त्म हो जाएगी। अगला जो मेरा पॉइंट है वो भी काफ़ी इम्पोर्टेंट है और मैं आपको बताती चलूँ कि आपने इसको लाजमी याद रखना है कि मार्केट जाते हैं तो आप लिस्ट बनाएं। आप यकीन करेंगे, आप देखेंगे कि इसकी वजह से आपके कितने ज़्यादा पैसे बच जाएंगे। अगर आप लिस्ट बनाए बग़ैर मार्केट जाएंगे तो आप बहुत सी फ़ालतू चीज़ें ले लेंगे जो आपको ज़रूरत नहीं होंगी। इसलिए लाजमी है कि आप जब भी मार्केट जाएं अपनी ग्रॉसरी, अपनी चीज़ें घर में जो भी हैं वो चेक करें और लिस्ट बनाएं और फिर मार्केट लेने के लिए जाएँ। अगला जो पॉइंट है वो है कि डिस्काउंट का फ़ायदा उठाएँ। मुख्तलिफ़ किस्म की सेल्स ऑफ़र्स होती हैं, आप देखें आजकल ऑनलाइन मतलब आप मोबाइल पे चेक कर सकते हैं, हर जगह मतलब सेल के जो है डिफरेंट जो है वो लगाई होती है, एडवर्टाइजमेंट की होती है डिफरेंट ब्रांड्स ने। आप कोशिश करें कि आप सेल में से चीज़ें ख़रीदें और अगर आप सेल में से चीज़ें ख़रीदेंगे ना तो इससे भी आप काफ़ी हद तक पैसे जो है वो बचा सकती हैं। अच्छा, मेरा अगला पॉइंट जो है वो भी बहुत इम्पॉर्टेंट है कि आप जो है बाहर जो खाने की आदत है उसको कम करें या ख़त्म करें। घर का खाना खाएं। घर का खाना जो है वो यकीन करें कि हमारे ना सिर्फ सेहत के लिए अच्छा है बल्कि ये हमारी जेब पे भी मतलब बहुत अच्छा है, हमारी जेब के लिए अच्छा है, हमारे पैसों के लिए अच्छा है। बाहर जो खाने की आदत है वो महंगी, सिर्फ महंगी नहीं है बल्कि हमारी जो सेहत है उसके लिए भी अच्छा नहीं है। हम पैसे दे के अपनी सेहत के लिए ख़राबी ख़रीदते हैं और ये जो है घर का खाना जो है ये आपके पैसे भी बचाता है और सेहत को भी बेहतर रखता है। इसके बाद जो मेरा अगला पॉइंट है वो है कि अपनी यूटिलिटी बिल्स में बचत करना सीखें। आपके घर में जो ट्यूबलाइट्स हैं या फैंस हैं उनको मतलब उनको ज़रूरत नहीं है तो उनको ऑफ़ कर दें। पानी है उसको ज़ाया ना करें, मोटर गैर ज़रूरी ना चलाएं, गैस का इस्तेमाल कम करें। मतलब अगर ज़रूरत नहीं है तो वो चीज़ ऑफ़ कर दें। ये चीज़ें जो है ना, छोटी छोटी जो चीज़ें होती हैं ना, ये भी हमारे बजट पे बहुत गहरा असर डालती हैं और हमारे मतलब मनी सेविंग पे बहुत अच्छा असर डालती हैं और इससे आप जो है अच्छी खासी बचत कर सकते हैं अपने बिल्स में। उसके अलावा मैं आपको एक और बात बताती हूँ कि आपने जो है आपकी जो डेली की जो आमदनी है या अपने मंथली जो आमदनी है, जो आप मंथली आपकी इनकम है, उसमें से आप 10 से 20% जो पैसे हैं वो लाजमी बचाएं।
وہ رقم بے شک کم ہی کیوں نہ ہو، اس ٹائم آپ کو وہ کم نظر آ رہی ہوتی ہے، لیکن یقین جانیں کہ وہ اتنی فائدہ مند ہوتی ہے، اور وہ رقم کم اس کو نہ سمجھیں، آپ وہ لازمی بچائیں، اور وہ پیسے آپ جہاں رکھیں پھر ان کو نہ چھیڑیں، مطلب ان کو آپ ایک الگ سائڈ پہ رکھ دیں، اور آپ نے یہ سوچنا ہے کہ آپ نے ان پیسوں کو خرچ ہی نہیں کرنا۔ اچھا، اس کے علاوہ میں آپ کو بتاتی ہوں کہ آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے ایسی ایپس اور سروسز جو آپ استعمال نہیں کرتے ان کو فوراً کے لیے اپنے موبائل میں کلوز کر دیں۔ اس طرح کی جو ہوتی ہیں وہ آپ کو دیتی ہیں، ایڈز دیتی ہیں، اور پھر آپ کا دل ہوتا ہے کہ ہم یہ چیز خرید لیں گے، یہ چیز خرید لیں، تو آپ نے اس چیز کو بالکل بند کر دینا، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ میں آپ کو بتاؤں، آپ نے اپنی جو لائف سٹائل ہے نا اس کو سادہ رکھیں، اچھی چیز لیں، اچھا کھائیں، اچھا پہنیں، سب کچھ ٹھیک ہے، لیکن بہت زیادہ دکھاوا، مطلب یہ اس چیز سے بچیں، دکھاوے کے لیے آج کل جو ہے جو لائف ہے اس کو نہ گزاریں۔ اصل کامیابی جو ہے وہ ہے سادہ زندگی میں، ٹھیک ہے۔ آپ نے اگر اس طرح سے کریں گے تو آپ دیکھیں گے آپ اپنی لائف میں بہت کامیابی حاصل کریں گے، اور یہ آپ کے مطلب لائف سٹائل کو بہت اچھا کرے گی۔ اس کے علاوہ میں آپ کو ایک اور بات بتاتی ہوں، بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے کہ آپ جو ہے ایک جاب پہ ڈیپینڈ نہیں کریں کہ آپ نے ایک جاب کی ہوئی ہے اور آپ صرف اس سے ارن کر رہے ہیں، نہیں، آپ جہاں تک ممکن ہو ایک چھوٹا سا جو ہے اپنا بزنس سٹارٹ کر لیں، کوئی اور مطلب آپ جس سے آمدنی کا ایسا ذریعہ اپنا سٹارٹ کر لیں جہاں سے آپ کو اور زیادہ انکم آنا سٹارٹ ہو جائے، اور کوشش کریں۔ آج کل بہت سارے اس طرح سے بزنس ہیں، آن لائن بھی آپ کر سکتی ہیں، اس کے علاوہ آپ گھر میں بھی سٹارٹ کر سکتی ہیں، کوئی بھی اس طرح کا کام جو ہے وہ سٹارٹ کریں، اور یہ آپ کے لیے بہت اچھی ارننگ کا جو ہے وہ ایک بنے گا، ذریعہ بنے گا۔ اس کے علاوہ میں آپ سے ایک اور بات کہوں گی کہ اگر آپ کچھ لیتے ہیں یا خریدتے ہیں، مارکیٹ جاتے ہیں، کہیں بھی جاتے ہیں، تو آپ ایک ہی جگہ پہ جا کے سب چیزیں نہ لیں، آپ جائیں ڈیفرنٹ شاپس پہ جائیں، ڈیفرنٹ مالز میں جائیں، آپ جا کے نا پرائسز کا کمپیریزن کریں کہ مجھے یہ چیز یہاں اتنے کی مل رہی ہے، وہاں اتنے کی مل رہی ہے۔ آپ یہ بلیو کریں گے کہ ہم جب مارکیٹ میں نکلتے ہیں تو ہمیں مارکیٹ میں بھی بہت ڈفرینس نظر آتا ہے، اور مطلب کافی زیادہ فرق ہوتا ہے، اور ایک ہی جگہ پہ اگر ہم جا کے وہ چیز لے لیں گے اور ہمیں پتہ ہی نہیں ہوگا کہ دوسری جگہ کیا پتہ وہ چیز ہمیں وہی چیز مطلب کم پرائس میں مل رہی ہو۔ تھوڑا سا اس میں مطلب آپ کو سرچ کرنے کی ضرورت ہے، تھوڑا ٹائم آپ کا لگے گا، لیکن اب یقین کریں آپ اس سے بھی بہت اچھی خاصی سیونگ جو ہے وہ کر سکتے ہیں، اور آپ کا جو لائف سٹائل ہے وہ اور اچھا ہو سکتا ہے۔ پیسے جو بچانا ہے یہ میں آپ کو بتاؤں ایک عادت ہے، اور ایک ایسی عادت ہے کہ اگر آپ آج سے اس کو سٹارٹ کریں گے نا، اور چھوٹی چھوٹی سی اگر آپ تبدیلیاں اپنی لائف میں سٹارٹ کر دیں گے نا، تو یقین کریں یہ مستقبل میں آپ کے لیے بہت بڑا فائدہ ہوگا، اور آپ خود دیکھیں گے کہ اس نے آپ کی لائف میں کتنی چینجنگ کی ہے۔ یہ جو پوائنٹس میں نے آپ کو سب بتائے ہیں، آپ نے ان سب پہ عمل کرنا ہے، اور کسی ایک دو پہ بھی اگر آپ نے بالکل ڈیپلی عمل کر لیا نا، تو یقین جانیں کہ آپ بہت زیادہ اس میں مطلب بہت زیادہ اس کو کامیاب کر سکتے ہیں اس عمل کو، اور آپ جو ہے بہت زیادہ اپنے جو پیسے ہیں وہ بچا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ آپ نے لازمی ان پوائنٹس کو دیکھنا ہے اور ان کو فالو کرنا ہے، نوٹ کرنا ہے، اپنے ذہن میں رکھنا ہے۔ کوئی بھی چیز آپ کے سامنے آ رہی ہے ایک دم سے اس کو فالو نہیں کر لینا۔ اور میری جو یہ ویڈیو ہے اس کو آپ نے لائک ضرور کرنا ہے اگر آپ کو ویڈیو میری اچھی لگی ہے تو، اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا بھی مت بھولیے گا۔ انشاءاللہ میں آپ کے لیے اور بھی بہت اچھی سی ویڈیوز اس طرح کی لاؤں گی، جس میں آپ کی ڈیلی لائف کی جو ہے ٹپس ہوں گی، اور اس طرح سے ٹرکس ہوں گی، اور جو موٹیویشنل آپ کے لیے میں ویڈیوز بناؤں گی کہ آپ مطلب دیکھ سکیں، آپ کے لیے فائدہ ہو اس میں، کیونکہ اس طرح کی جو ہماری لائف ہے نا آج کل، اس میں ان چیزوں کی بہت زیادہ ضرورت ہے، اور ٹائم ہمارے پاس اتنا ہوتا نہیں ہے کہ ہم بہت زیادہ مطلب وہ کر سکیں، مطلب اپنے آپ کو ہم نے آج کل بہت زیادہ مصروف رکھا ہوا ہے، تو اس مصروفیت میں آپ نے ٹائم نکالا اور میری ویڈیو دیکھی، تو یہ بہت ہی اچھا ہے کہ آپ نے میری ویڈیو دیکھی ہے اور آپ نے ان باتوں پہ عمل بھی کرنا ہے۔ تو میری پیاری بہنوں، پھر آپ نے مجھے دعاؤں میں یاد رکھنا ہے، اور میرے لیے بہت ساری دعا کرنی ہے۔ اللہ پاک آپ کو بھی ہمیشہ خوش رکھے، آپ کے لیے بھی آسانیاں کرے۔ تو پھر انشاءاللہ نئی ویڈیو میں نئی ٹاپک کے ساتھ آپ کے ساتھ میں ملوں گی، تب تک مجھے اجازت دیجیے، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔